21वां बाब और इसकी 34वीं आयत से हम 38वीं आयत तक कलाम पाक तलावत करेंगे। खरूज की किताब उसका 30वां बाब 34वीं आयत पादरी भट्टी साहब हमारे दरमियान उनके साथ मिलकर तलावत करेंगे। खरूज की किताब उसका 30वां बाब और 34वीं आयत से बाब बाब और 34वीं आयत से अपने कलाम में तलावत करेंगे। लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा, खुशबूदार मसाला मुड़ और तलकी और नून और खुशबूदार मसाला के साथ खालिस रुमाल वजन में बराबर बराबर लेना और नमक मिलाकर उनसे खुंदी की हुई हिकमत के मुताबिक खुशबूदार रोगन की तरह साफ और पाक भरपूर बनाना और उसमें से कुछ खूब बारीक पीस कर कहमा इज्तिमा में शहादत के सजूद के सामने जहाँ मैं तुझसे मिला करूँगा रखना। ये तुम्हारे लिए नहायत पाक ठहरे और जो बखूर तू बनाए उसकी तरकीब के मुताबिक तुम अपने लिए कुछ ना बनाना। वो बखूर तेरे नज़दीक खुदावंद के लिए पाक हो। जो कोई सूंघने के लिए भी इसकी तरह कुछ बनाए वो अपनी कौम से काट डाला जाए। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना के हम सब बरकत हो। शुक्रिया तशरीफ रखें। खुदा मुक़द्दस मूसा नबी से कलाम करते हुए तरतीब उसको देता है जो कुछ खुदा चाहता है। और इस पैराग्राफ में से आप तक जो मैं बात पहुँचाना चाहता हूँ, खुदा जिस चीज़ को अलग करता है उसकी बड़ी अहमियत है, उसकी बड़ी कदर है, उसकी बड़ी वैल्यू है। वो खुदा का खादिम हो, वो खुदा का घर हो, वो खुदा के घर में इस्तेमाल होने वाली कोई चीज़ हो, जो कुछ भी खुदा अलग करता है उसकी खुदा की निगाह में बड़ी वैल्यू होती है और उसकी लोगों की निगाह में खुदा चाहता है उसकी इज्जत करें। इसी यहाँ खुदा ने मूसा से कहा तो खुशबूदार मसाला और मुर्ग और मुस्तकी और नून और खुशबूदार मसाला जात के साथ खालिस लुभान वजन में बराबर बराबर खुदा छोटी छोटी बात उसको बता रहा है और नमक मिलाकर उनसे खुदी की हिकमत के मुताबिक खुशबूदार रोगन की तरह साफ और पाक बखूर बनाना। और फिर जो मेन बात है जिसके लिए खुदा बनवा रहा है, और इसमें से कुछ खूब बारीक पीस कर खैमा इज्तिमा में शहादत के संदूक के सामने जहाँ मैं तुझसे मिला करूँगा, जहाँ मैं तुझसे मिला करूँगा रखना। इसका मतलब खुदा के मिलने की खास जगह है सारा बदी सल उसका, मूसा नबी खुदा का है, लश्करगाह खुदा की है, हर जगह खुदा मौजूद है। लेकिन खुदा ने कहा एक खास जगह पे जाके ये काम तुमने करना है, ये खास चीज़ बनानी है। और फिर खुदा कहता है मैं तो वहाँ रखना, मैं शहादत के संदूक के सामने तुझसे मिला करूँगा। ये तुम्हारे लिए नहायत पाक ठहरे। वो जगह, वो संदूक, वो बखूर, वो मसाला, वो जो भी खुदा ने मुर्ग तैयार करवाया और जो बखूर तुम बनाए उसकी तरकीब के मुताबिक तुम अपने लिए कुछ ना बनाना। जो खुदा के लिए, जो मेरे लिए अलग की गई चीज़ है उसकी तरह तुम अपने लिए नहीं बना। वो मेरे लिए है, वो पाक है, वो खास है और वो बखूर तेरे नज़दीक खुदावन के लिए पाक हो। जो कुछ सूंघने के लिए भी उसकी तरह कुछ बनाए वो अपनी कौम में से काट डाला जाए। यानी जो खुदा ने अपने लिए अलग चीज़
کی ہوتی ہے وہ خدا نہیں چاہتا دوسرا شخص اس کی نقل کرے، اس کے برابر کھڑا ہو، اس کی برابری کرے، اس جیسا کوئی چیز بنانے کی کوشش کرے۔ اس لیے بہت بڑا لشکر ہے، لشکرگاہ ہے، اور خدا نے کہا تو میرے لیے ایک الگ چھوٹا سا خیمہ بنا۔ اس کا نام خدا کہ بندہ موسیٰ نے خیمہ اجتماع رکھا، اور خدا نے اس کو بتایا جب تو خیمہ اجتماع میں جائے گا تو پھر میں وہاں تجھے ملا کروں گا۔ خدا ہر جگہ موجود ہے کہ صرف خیمہ اجتماع موجود ہے؟ خدا ہر جگہ موجود ہے، لیکن اس کی حضوری، اس کی منصوبہ بندی، اس کا پلان، اس کا خاص منصوبہ کسی خاص جگہ پہ ہوگا۔ ہے خدا ہر جگہ موجود، لیکن خاص جگہ پہ، خاص مقام میں، خاص بات کے لیے، خاص منصوبے کے لیے، خاص پیغام کے لیے، خاص شخص کے لیے خدا اپنے آپ کو الگ کرتا ہے، اس شخص کو الگ کرتا ہے، اس جگہ کو الگ کرتا ہے۔ خیمہ اجتماع سے جب ہم پیچھے جاتے ہیں تو وہاں لوگ مسجدیں بناتے تھے، قربانیاں گھر میں بھی وہ گزران سکتے تھے، لیکن جب بھی قربانی ابراہیم نے گزرانی یا کسی اور شخص نے گزرانی، انہوں نے سب سے پہلے مذبح بنایا، اور پھر وہاں خدا کے لیے قربانی پیش کی، وہاں خدا کی آ گئی، وہاں ان کو بلیس کیا خدا نے، وہاں خدا نے ان کی دعا کو سنا، وہاں خدا کی حضوری ٹھہری، وہاں خدا نے اپنے منصوبے گزار کیا، وہاں خدا نے اس شخص سے کلام کیا، وہاں خدا نے اس شخص کو کام دیا۔ اس لیے خاص جگہ، خاص شخص، خاص بات، خاص کام کے لیے خدا ہر شخص کو، ہر جگہ کو الگ الگ چاہتا ہے، اس جیسا دوسرا۔ کئی دفعہ لوگوں نے کوشش کی کہ خدا کی مذبح سے ہٹ کر کوئی کام کرے، وہاں خدا کی بلیسنگ نہیں ہے۔ اس لیے خدا کی ہیکل کی اہمیت خدا کی نگاہ میں بڑی اہم ترین، خدا کے گھر کی اہمیت خدا کی نگاہ میں بڑی اہم ترین۔ اکثر لوگ کہتے ہیں اچھا ہیکل پرانے عہد نامہ سے بھی نئے عہد نامہ سے کٹوا گئے۔ نئے عہد نامہ میں بھی ہیکل موجود ہے، نئے عہد نامہ میں بھی خدا کا گھر موجود ہے جس کو خدا نے الگ کیا ہے، اور جس شخص کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہوگا وہی شخص اس گھر کی قدر کرے گا، وہی شخص اس گھر کے لیے اپنے آپ کو پیش کرے گا۔ اس لیے خاص جگہ پہ خدا خاص کلام کرتا ہے، خاص بلیسنگ کو جاری کرتا ہے، خاص منصوبہ ظاہر کرتا ہے۔ دعا ہم کسی جگہ پہ کر سکتے ہیں، لیکن خدا کے گھر کی اہمیت فرق کیسے؟ خدا کرتا کہ اپنے گھر میں، آج پڑھیں کہ 65 نمبر ضرور ہے، اور اس لیے ہماری زندگی میں خدا کے گھر کی اہمیت ختم ہو چکی ہے۔ اس لیے خدا اپنی بلیسنگ کو جاری نہیں کرتا۔ دعائیں خدا ہماری سنتا ہے اور جواب ہمیں دیتا ہے، بلیس کرتا ہے، لیکن خدا جو اپنے گھر کی بلیسنگ جو اپنے گھر میں جاری کرتا ہے وہ کسی اور جگہ پہ کبھی نہیں کر سکتا۔ آپ جہاں بھی ہوں خدا کے گھر کی عزت اور اہمیت کو سمجھیں۔ 65 کی چوتھی آیت میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ آدمی جسے تو برگزیدہ کرتا ہے اور اپنے پاس آنے دیتا ہے۔ آنے کہاں دیتا ہے؟ تاکہ وہ تیری بارگاہوں میں رہے اور ہم تیرے گھر کی خوبی سے یعنی تیری مقدس ہیکل سے آسودہ ہوں گے۔ تیری مقدس ہیکل سے کیا ہوں گے؟ آسودہ ہوں گے، سیٹسفائی ہوں گے، مطمئن ہوں گے، تازگی ملے گی، فریش ہوں گے، بلیس ہو جائیں گے۔ تیری حضوری میں جب ٹھہریں گے، جائیں گے، تیری مذبح پر جب آئیں گے، ہم بابرکت ہے۔ ایسا شخص بابرکت ہے جس کو خدا
अपनी मुकद्दस हैकल में आने का फजल और शर्फ बख्शता है। इसलिए कहते हैं मुबारक है वो आपके जिस्म को बरगज़ीदा करता। बरगज़ीदा का मतलब अलग पसंदीदा बनाना, और इसको अपने पास आने देता है ताकि वो तेरी बारगाहों में रहे, तेरी मुकद्दस हैकल में आकर अशुद्धि हासिल करे। आज हम देखें, सुनते हैं कि मगरब में जो चर्चेज है वो खाली पड़े हैं। कितनी अहमियत है मगरब में अगर चर्चेज खाली पड़े हैं, खुदा का घर खाली पड़ा है, लोग जो रूहानी तौर पर खुदा से खाली पड़े। जो भी शख्स खुदा के घर की अहमियत को नहीं समझेगा, खुदा उसको बाबरकती बनाएगा। असूदगी कहाँ से मिलेगी? खुदा की मज़बत पर। इसलिए मूसा नबी ने अलग एक लश्कर का में से हट कर एक खैमा इज्तिमा बनाया, जहां सिर्फ उस वक्त जाते जब दुआ के लिए, उस वक्त जाते जब खुदा मूसा से बातें करने के लिए जाते, उस वक्त जाते जब खुदा की हजूरी में मूसा कोई पैगाम लेने के लिए या लोगों का पैगाम पहुंचाने के लिए खुदा के पास जाते। और जब मूसा खैमा इज्तिमा के दरवाजे में एंटर हो और सारे लोग खड़े हो जाते, और लिखा है जब वो अंदर चला जाता खुदा की हजूरी, खुदा का अबर उस दरवाजे पर ठहरता था। कहाँ ठहरता? लश्करगाह, खैमा इज्तिमा, जहां खुदा की हजूरी मौजूद है, जहां खुदा ने अलग जगह तलाश किया, महसूस की। वहां जब खुदा का बंदा वहां जाता, फिर खुदा की हजूरी उस खैमे में ठहरता, फिर खुदा से हम कलाम होता, फिर खुदा को पैगाम देता, फिर खुदा से आयन सिखाता, उसको अपनी बातें और अपना दिल उससे शेयर करता। हर जगह खुदा कभी भी अपना दिल शेयर नहीं करेगा। हर जगह खुदा की खसूसी हजूरी कभी नहीं हो सकती। खुदा हर जगह मौजूद है। उसकी हजूरी की बात करते हैं। खुदा पाक जगह पर रहता है, खास जगह पर रहता है, खास काम के लिए, खास वक्त पर, खास शख्स को बुलाता है। इसलिए जो हैकल है, जो खुदा का घर है, वो इबादत के लिए है और वो खास है, और वहाँ ब्लेसिंग जारी होती है, वहाँ खुदा की हजूरी ठहरी होती है, हर जगह नहीं ठहरी होती। वहाँ खुदा का पाक मौजूद होता है और वहाँ छू रहा होता है। और ये हम पर डिपेंड करता है कितनी अहमियत हमें अपने खुदा के घर की। एक हवाला हम देखेंगे तबारीख की किताब में, खुदा अपने घर को कितनी अहमियत देता है। तबारीख की दूसरी किताब, उसका 7वां बाब और 14वें आयत में लिखा, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार भाग कर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह क्या करूंगा? माफ करूंगा और उनके मुल्क को क्या करूंगा? अब से जो दुआ इस जगह की जाएगी, किस जगह की जाएगी? हैकल में की जाएगी, किसी और जगह नहीं। जब हैकल नहीं तो सब भी मौजूद था, लेकिन जब हैकल तामीर हो गई और फिर खुदा ने कहा अब से जो दुआ इस जगह की जाएगी, उस पर मेरी आंखें क्या रहेंगी? खुली रहेंगी और मेरे कान बराबर लगे रहेंगे। हालेलुया। कहाँ लगे रहेंगे? खुदा की हैकल, खुदा के घर, उसकी आंखें खुली रहेंगी। खुदा की आंखें दूसरी जगह से बांधने नहीं, खुदा की पूरी और सुस्ती तवज्जो उस जगह पर ठहरेगी जहां लोग दुआ करने जाएंगे। सुलेमान बादशाह जब कुर्बानी पेश की, शुक्रगुजारी की हैकल बनाने के बाद, फिर उसके इर्द
اس کے بعد خدا نے جواب دیا اب سے جو دعا اس جگہ کی جائے گی اس پر میری آنکھیں کھلی رہیں گی، میرا دل برابر اس جگہ پہ لگا رہے گا، اس دعا پہ لگا رہے گا۔ اس لیے آپ کو کھوکھلے سے اور خالی خدا کی اہمیت اور اس کے گھر کی اہمیت سے جب ہم خالی ہو جائیں گے، برکات سے خالی ہو جائیں گے۔ آج بھی بنی اسرائیل ہیکل کے لیے تڑپ رہے ہیں، اس گھر کے لیے تڑپ رہے ہیں جو برباد ہو چکا ہے، اس جگہ کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ آج بھی بہت سارے لوگ اس دیوار کی طرف، اس ہیکل کی طرف منہ کر کے دعا کرتے ہیں۔ کیا ان کے پاس بلیسنگ کی کمی ہے؟ ساری ضرورتیں ہی پوری ہوتی ہیں کیونکہ حالات خراب ہو جائیں۔ کیوں؟ ہمیں کی اہمیت کا پتہ نہیں ہے، اس کی قدر نہیں ہے، اس لیے خدا بھی ہمارے حالات کبھی ٹھیک نہیں کرتا۔ سلیمان بادشاہ دعا کیا ہے، خدا جو کوئی بھی شخص اس ہیکل میں آ کر اس ہیکل پر منہ کر کے دعا کرے، منت کرے، مناجات پیش کرے، تو آسمان پر سے سن کر ضرور اس کی دعا کا جواب دینا۔ یہ سلیمان بادشاہ کی دعا۔ آگے پھر خدا نے جواب دیا جو کوئی بھی جو دعا بھی اس جگہ پر کی جائے گی، میری آنکھیں اس آسمان پر سے کھلی رہیں گی اس جگہ کے لیے، میرے کان برابر مسلسل اس شخص کی دعا، اس جگہ سے جو دعا کی جائے گی سننے کے لیے، جواب دینے کے لیے کان لگے رہیں گے۔ یہ ہے خدا کے گھر کی اہمیت۔ پرانے عہد نامہ میں لوگ اس قدر خدا کے مذہبوں کا، خدا کی ہیکل کا، خدا کے گھر کا، خدا کی حضوری کا پاس رکھتے تھے، اس لیے بابرکت لوگ تھے۔ ان کی زندگی میں کمی جو نہیں وہ گناہ کرتے یا کمزوری کا اظہار کرتے، اس وقت ان کو سزا ضرور ملتی۔ اس لیے خدا نے بنی اسرائیل کو غلامی کے گھر میں سے نکالا جہاں ہیکل نہیں تھی، اور ان کو اس طرف لے کے جا جہاں ہیکل ہونی چاہیے تھی یا ہونی تھی، تاکہ وہ خدا کے گھر میں جا کر عبادت کریں، اس کی پرستش کریں، اپنی دعائیں، اپنی مناجاتیں پیش کریں۔ مقدس داؤد کہتا ہے میں خوش ہو جاتا مینوں آنکھیں لگے۔ کیا ہو یہ حوالے؟ اس کا پس منظر یہ ہے، داؤد نبی کو ہیکل جانے سے روک دیا گیا، اور جب اس کو اجازت ملی پھر اس کا دل خوش ہو، شکر میں ہیکل جانے کے لیے تیار ہوا، مجھے اجازت ملی۔ کب اور کون ایسی بات کہے گا جس شخص کو خدا کے گھر کی اہمیت ہو؟ ایک جگہ پہ ایک فیملی ہے، اور ان کو میں بڑے دفعہ میں نے کہا چرچ آئیں، نہیں آ رہے تھے۔ ان کے گھر میں کوئی پرابلم تھی، بیٹے کو مجھے کہہ رہے تھے کہ اچھا جب چرچ جاتے اس کو پرابلم ہوتا ہے، اور بڑی دفعہ میں نے کہا چرچ آتے ہی نہیں تھے، اور پھر بھی پرابلم اسٹل ان کے گھر میں موجود تھی۔ میں نے کہا یہ پرابلم، اور 3-4 ماہ بعد ایک سنڈے وہ فیملی چرچ آئی، اور بعد میں جب میں ان کے گھر گیا تو مجھے کہنے لگے کہ وہ بہن کہتی ہے شکر خدا کا اور ساتھ پادری صاحب کا۔ کیوں بھلا؟ کسی خدا دے گھر گئے نہیں جا پا رہے تھے، خدا نے توفیق دی، اور پادری صاحب توفیق کہہ کے سانو لے گیا۔ اس کا مطلب جس کو بھی رکاوٹ آ سکتی ہے خدا کے گھر کے لیے، لیکن جب ہماری زندگی میں خدا کے گھر کی اہمیت ہوگی، آٹومیٹکلی خدا ہمارے لیے رستہ ہموار کر دے گا۔ اہمیت کا جب خدا کے گھر کی قدر و قیمت جانیں گے، جب اس کی حضوری کا پاس
لیکن وہ خدا کا مذبح جو مخصوص کیا گیا ہے وہ نہیں ہو سکتا، خدا وہاں بھی موجود ہے۔ اس لیے خدا کی نگاہ میں ہیکل کی بڑی اہمیت ہے، خدا کے گھر کی بڑی اہمیت ہے، اور خدا کے گھر کی اہمیت کس قدر اس شخص کے لیے جو وہاں آئے گا برکت کا سبب بن جائے گا۔ اس لیے یورپین کنٹری میں، مغرب ممالک میں خدا کی بلیسنگ سے لوگ خالی، کیونکہ خدا کی ہیکل خالی، خدا کے گھر خالی، ان کو خدا کی حضوری کا پاس نہیں ہے۔ اس لیے کئی لوگ بڑے پریشان ہیں کہ وہاں بڑا خدا کا کام پیچھے جا رہا ہے۔ کیوں؟ جب خدا ناراض ہو جائے گا اپنے لوگوں سے، مذہب تباہ ہو جائے گا۔ ناراض کب ہوگا؟ جب کوئی شخص خدا کے گھر کی اہمیت کو نہیں سمجھے۔ یسوع مسیح نے کیا کہا ہے؟ کس شخص سے مجھے کہا نئے آدمی کوئی ہیکل نہیں ہے۔ لوگ ڈرامہ کرتے ہیں، میں نے ان کو ہے ہیکل نہیں، عہد نامہ میں بھی خدا کا گھر ہے، وہ ہیکل نام ہے اس کا، یہ خدا کا گھر ہے، وہی چیز ہے۔ اور یسوع جی نے لکھا جب یروشلم میں آیا اور ہیکل میں کیا تو اس نے کیا دیکھا؟ وہاں کیا دیکھا؟ لکھا وہاں کبوتر فروشوں کی چوکیاں لگی ہوئی تھی، اور وہاں پیسے ایکسچینج کرنے والوں صرافوں کے اڈے تھے۔ اور یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے جب اس نے دیکھا تو اس کو بڑی غیرت، اس کو بڑا غصہ۔ اور یسوع مسیح کے الفاظ، کیا تمہیں نہیں پتا میرا گھر دعا کا گھر ہے؟ تم نے اس کو کیا بنا دیا ہے؟ ڈاکوؤں کی کھو بنا دیا ہے۔ میرا گھر کس کا گھر ہے؟ ہیکل اور دعا کا گھر ایک ہی بات ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، خدا نے کہا، خدا کی بات بتائی، تمہیں نہیں پتا میرا گھر کس کا گھر ہوگا؟ دعا کا گھر۔ اور تم نے اس کو کیا بنا دیا ہے؟ ڈاکوؤں کی کھو، خالی کر دیا ہے، میرے لوگوں سے خالی ہو چکا ہے۔ اس کی اہمیت، اس کی صفائی کی بحالی کے لیے یسوع مسیح نے کام کیا، تاکہ لوگ ادھر آئیں اور بابرکت۔ ترکی میں ایک چرچ ہے، نیوز پہ سنا ہے، اور 15 سال بعد وہ مسجد بن گئی ہے۔ کیوں بنی ہے؟ یہ برکت والا کام ہے ایمانداروں کے لیے، کہ بے برکتی کا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ چرچ جاتے ہوتے، چرچ کھلا رہتا، خدا کی حضوری وہاں ہوتی، اور کسی کی جرت نہ ہوتی کہ ڈاکوؤں کو بن سکتا۔ اس لیے جس قدر کوئی شخص خدا کے گھر کی اہمیت کو سمجھے گا، جانے گا، آپ اندازہ کریں، آپ تجربہ کریں، اسی کے دو شخص بابرکت ٹھہرے گا۔ نئے عہد نامہ میں ہیکل موجود، یوحنا کی انجیل کے 5ویں باب میں لکھا ہے، پترس اور یوحنا تیسرے پہر کی دعا کے لیے کہاں جا رہے تھے؟ عہد میں کئی ایماندار ہیں، یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، تیسرے پہر کی دعا کے لیے ہیکل میں جا رہے تھے۔ یہودی لوگ 3 دفعہ ہیکل میں جاتے تھے۔ اس کی مقدس داؤد کیا تھا؟ صبح شام دوپہر میں پریادا لکھا، تیسرے پہر کی دعا کے لیے ہیکل میں جا رہے تھے، گھر میں نہیں کر رہے تھے۔ مقدس دانیل کے بارے میں لکھا، اتنے مشکل حالات میں اس کے بارے میں لکھا ہے، وہ دن میں 3 بار ہیکل کی طرف منہ کر کے دعا کیا کرتا تھا، کیونکہ اس کو یہ تجربہ تھا، بلیسنگ کہاں سے آئے گی، میری دعا کا جواب کہاں سے آئے گا۔ ہیکل میں جا نہیں سکتا تھا، لیکن منہ کس طرف کرتا تھا؟ ہیکل کی طرف، جس کا مطلب ہے اس کو خدا کے گھر کی اہمیت کا اندازہ تھا، قدر تھی۔ آج ہمیں
कितनी अहमियत है, कितना तजुर्बा है खुदा की ब्लेसिंग का, कहाँ से रिसीव कर सकते हैं, कैसे हम खुदा की हजूरी में जाकर उसकी हजूरी का, उसकी मौजूदगी का तजुर्बा कर सकते हैं। इसी हैकल की या खुदा के घर की बड़ी अहमियत, खुदा का घर जहां भी है उसको महसूस किया जाता है। इसलिए मूसा नबी से खुदा का जो चीज मेरे लिए आपने बनाने है, कोई दूसरा शख्स उस जैसी ना बने, कोई और चीज बना सकता है जो महसूस की गई है उस जैसी कोई भी चीज कोई दूसरा शख्स ना बनाने पाए, वरना मैं उसको अपनी कौम में से क्या कर दूंगा, काट दूंगा। मुकद्दस पतरस और मुकद्दस यूहन्ना तीसरे पैर की दुआ के लिए हैकल में जा रहे थे, और कह सकते हैं पहले पैर पे जाते होंगे और दूसरे पैर पे जाते हैं। क्यों सारे काम छोड़कर वो खुदा की हैकल की तरफ जाते थे? उन्होंने सीखा, शरीयत उन्होंने पढ़ी थी, खुदा के कलाम के वाकिफ थे कि खुदा के घर की अहमियत क्या है। और फिर यीशु मसीह ने साबित कर दिया, मेरा घर खुदा का घर, दुआ का घर कहलाएगा। तुमने इसको क्या बता दिया है? खुदा के घर की अहमियत उनको बताई, इसकी अहमियत और कदर क्या है। इसलिए जिस कदर कोई शख्स खुदा के घर की अहमियत को समझेगा, आप तजर्बा करें, वो शख्स पावर। अगर नहीं समझेंगे तो फिर हो सकता है आगे बढ़ रहे जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर हम तरक्की नहीं कर पाएंगे, अपने अंदर आज़ादी महसूस नहीं कर पाएंगे। जब बाबल के लोगों ने बनी इस्राएल को असीर किया, गुलाम बनाया, और लिखा है बाबल की नहर के बाहर पर वो मौजूद थे, उनसे कहा गया कि कोई यरूशलेम का या हैकल का गीत सुनाओ हमें। उन्होंने कहा हम अपने खुदा के हैकल का गीत नहीं गा सकते। क्यों नहीं गा सकते? क्योंकि हम गुलामी में हैं, हैकल में नहीं। हम दूर हैं खुदा के घर से, उसके नजदीक जाके उसमें जाकर हम इबादत करेंगे, हम बाहर इबादत नहीं करेंगे। क्यों उन्होंने कहा? उनको खुदा के घर की अहमियत का तजुर्बा था और उसकी कदर थी। खुदा के घर में कैसे जवाब आए। आज भी लोग उस दीवार की तरफ, जो बनी इस्राएल दुआ करते, उस दीवार की तरफ मुंह करके दुआ करते हैं, उस ईमान और अहमियत और तजर्बे के साथ जो कलाम में लिखा हुआ है, जो कोई खुदा जो इस घर की तरफ मुंह करके या इस घर में आकर दुआ करेगा, तो आसमान पर से सुनकर उसकी दुआ का जवाब देना, जो भी उसकी मुश्किल हो तो उसको। इसलिए खुदा के घर की अहमियत बहुत ज़्यादा है। जब मुकाशा किताब में पढ़ते हैं, वहाँ भी इसकी अहमियत बयान की। पौलुस रसूल के बारे में लिखा है, वो हर सब्त उनकी इबादत गाहों में जाता और कलाम करता। यीशु मसीह के बारे में लिखा है, वो हर सब्त हैकल में जाकर उनसे कलाम करता। इसलिए जिस कदर किसी शख्स को खुदा के घर की अहमियत का अंदाज़ा होगा, वो कभी इससे जुदा नहीं हो पाए। एक बेवा के बारे में हम लूका के जीवन में देखते हैं, लिखा है वो 84 वर्ष से बेवा थी। और कहाँ रहती थी? कहाँ रहती थी? हैकल में दुआ और रोज़े का भी दुआ कर सकती थी। ये नहीं कह सकती थी कि मैं ढाई थी, इधर बड़ी दुआ कर ले। लेकिन उसको अंदाजा था खुदा के घर की अहमियत क्या है, कदर क्या है। खुदा अपने घर में मौजूद है। 48 फुट में लिखा, सब खामोश हो जाए, खुदा मौजूद है, हैकल में मौजूद है। इसलिए खुदा की खास
असूरी खास जगह पे उसके घर में खास काम के लिए, खास ब्लेसिंग के लिए मौजूद होती है और खास ब्लेसिंग को खास लोगों पर जारी करता है जो इस काबिल होता है यहाँ पे जो इसकी अहमियत से वाकिफ है। इसलिए जितनी अहमियत हमें अपने जिंदा खुदा के घर की होगी उसी कदर हम बाबर कर जाएंगे। पुराने अहदनामा में भी बड़ी अहमियत पर जोर दिया गया है, नए अहदनामा में भी बड़ी अहमियत का जोर दिया गया है। कोई शख्स हैकल के सिवा किसी जगह पे कुर्बानी पेश नहीं कर सकता। खुदा शिकवा करता है, तुम मुस्तकिफ घरों में रहते हो, बड़े खूबसूरत घरों में रहते हो, लेकिन मेरा घर क्या पड़ा है? वीरान पड़ा है। जिसका मतलब खुदा को अपने घर की कदर है, फिक्र है, अहमियत है। जब नहमिया गुलामी में था, असीरी में था, एक शख्स आता उसको मिलने और वो सबसे पहले सवाल ये करता है, हैकल कैसे, यरूशलेम कैसे, अहमियत को पूछता है हैकल का क्या है, यरूशलेम कैसे। जब उसने बताया यरूशलेम की दीवारें टूटी हुई और जो फाटक हैं वो जले हुए हैं, लेकिन उसने रोना शुरू कर दिया। और जब खुदा ने उनको आजाद किया, सबसे पहले जाकर उन्होंने हैकल, जिस कदर कोई शख्स खुदा के घर की अहमियत से वाकिफ होगा उसी कदर वो उस घर की, उस जगह की कदर करेगा, और जिस कदर कोई शख्स उसकी कदर करेगा उसके लिए जाते होगा। कई दफा देखे एक शख्स खुदा का घर बना सकता है, वो ब्लेसिंग खत्म होती है नहीं। किसी शख्स ने, एक क्रिश्चियन मुस्लिम शख्स ने, भूल गया, उस शख्स, अकेले शख्स ने खुदा का घर बना दिया। और खुदा का घर क्यों बनाया जाता है? ताकि खुदा की हजूरी वहाँ ठहरे और जो शख्स भी वहाँ आए वो बाबरकत है। इसलिए खुदा की निगाह में खुदा का घर बड़ा ही अहमियत का हामिल है। हमारे अंदर, हमारे दिल में उसकी कितनी कदर है, कितनी अहमियत है, ये हम पे डिपेंड करता है। पौलुस रसूल आगे इसको रूहानी मानों में लेते कहता है कि तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का क्या हो? मक़दिस। तुम्हारे बदन खुदा का मक़दिस है। मक़दिस का मतलब भी खुदा का घर, दुआ का घर, और तुमने खुदा का रूह बसा हुआ। अगर जिस्मानी तौर पर हमें खुदा की अहमियत का अंदाज़ा होगा तो रूहानी तौर पर ऑटोमेटिकली उस रूहानी हैकल या मक़दिस को अहमियत देना शुरू कर देंगे, कदर करना शुरू कर देंगे। अगर जिस्मानी तौर पर किसी शख्स की ज़िंदगी में हैकल की अहमियत का या खुदा के घर की अहमियत का या दुआ के घर की अहमियत का पता नहीं है तो वो रूहानी खुदा के मक़दिस को कभी तरजीह नहीं देगा, उसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं लगा। इसलिए जिस कदर कोई शख्स खुदा के घर की अहमियत से वाकिफ होगा, उसकी जो कमिटमेंट है, उसका जो ताल्लुक है, उसका जो रिश्ता है उससे जुड़ जाएगा, कोई शख्स उसको जुदा नहीं कर सकेगा। इसलिए आज तक इस्राएली लोगों की ज़िंदगी में हैकल की जो अहमियत है, कोई शख्स उसको उनके दिल से निकाल नहीं सका और ना निकाल सकेगा। आज भी लोग हैकल के लिए कोशिशें कर रहे हैं ताकि खुदा की उस हजूरी का तजर्बा करें जो वो करते रहे हैं। और जगह पर तजर्बा नहीं कर सकते, हैकल पर तजर्बा। इसलिए गिरजाघर जो है, खुदा का घर जो है, इसकी खास अहमियत है, खास
कदर है, मखसूस की हुई जगह होती है, खुदा की हजूरी वहाँ होती है। और ये उस शख्स को तजर्बा होगा जो अपने आप को उसके साथ कमिटेड करेगा या लिंक करेगा, फिर उसको समझ आएगी खुदा के प्यार की अहमियत क्या है। जो शख्स खुदा के प्यार की कदर नहीं करेगा, खुदा उसकी कदर नहीं। आए हम भी बंद करेंगे।